पाकिस्तान इंडिया की जंग वो उसकी शुरुआत इंडियन स्ट्राइक से होंगे, मगर लगता है ये अब यकीनी होती जा रही है। इसका एक और पहलू भी है, वो ये है कि ये जौन सी जंग है इसमें चाइनीज हथियार वर्सेस फ्रेंच, वेस्टर्न और रशियन हथियारों का बराह रास्त मुकाबला होगा। इसमें इंटरनेशनली ये देखा जा रहा है कि ये साउथ एशियन राइवल वॉर इन द टेरिटरी हैव अपाउंड इम्प्लीकेशंस, मतलब बहुत ही अहमियत रखते हैं ग्लोबल आर्म्स इंडस्ट्री के लिए। इस जंग में जो मिलिट्री प्लानर्स और एनालिस्ट हैं वो देखेंगे कि इन हथियारों से क्या स्ट्रेटजीज और क्या इफेक्टिवनेस हुई है, और इसका असरात चाइना और यूएस की जो फियर्स जियोपॉलिटिकल कंपटीशन है उस पर भी होगा कि किसका पल्ला ऊपर होगा। इसलिए चाइना के लिए ये बहुत क्रिटिकल है कि उसके हथियारों की डोमिनेंस बहुत यहाँ हो, और उसके साथ चाइना ये भी देखेगा कि इसके साथ इंडिया को भी नुकरे लगाया जाए। तो ये दो चीजें हैं। मोदी साहब ने अपनी बंद गली में चले गए हैं कि नेशनल का रिजॉल्व है कि हम इनको बहुत बुरी तरह ब्लो टेररिज्म को देंगे। वो किस तरह देंगे, जाके कुछ मक्खियां मारेंगे, कब्बे मारेंगे, क्या करेंगे, या वो पाकिस्तानी डिफेंस इंडस्ट्री और टेररिस्ट के ऊपर अटैक करेंगे। अगर वो किया तो उसका भी जो जवाब आएगा तो इनकी भी चीखें निकल जाएंगी। इस क्लैश में एक चीज बहुत अंडरस्टैंड करनी चाहिए, हमें समझना चाहिए। एक चीज का नाम है एस्केलेशन डोमिनेंस। अगर इंडिया ने अटैक किया, वो चाहेंगे कि हम अब रिस्पॉन्ड ना करें और चुप करके चूहे की तरह बैठ जाए। पाकिस्तान ने उसका रिस्पॉन्स देना है। पिछली दफा तो इंडियंस एस्केलेट नहीं कर सके क्योंकि उनके पास एस्केलेट करने का कोई जवाब ही नहीं था, उनके एयरफोर्स भी फंस हो गई थी। इस बारी जो एस्केलेशन होगी उसका एक लैडर होगा। आपने मारा, हमने दबा के वापस मारा, फिर इंडिया क्या करता है उसके बाद, अगर वो रुक जाता है देन वो एस्केलेशन लैडर से उनकी छुट्टी होगी, आगे नहीं जा सके। अगर आगे नहीं जा सके तो उस वक्त उनको हारना होगा। एक इंडिया का पहला एम्बेसडर मिस्टर योगेश गुप्ता ने तो ऑलरेडी कह दिया है कि इंडिया वो एस्केलेट करने के इस चक्कर में नहीं है। इस क्राइसिस में वो कहते हैं हम तो सिर्फ ये चाहते हैं कि हम एस्टेब्लिश कर ले टेररिज्म ऑफ पाकिस्तान टेरर, आगे हमें टेररिज्म ना हो एज इन पोस्ट बालाकोट विच इज ब्रोकन नाउ। अब वो भी खत्म हो गया है। उन्होंने ये कहा कि 2019 में जो स्ट्राइक की जैश ए मोहम्मद से, वो बड़ी देर से वो लड़ते रहे अब कश्मीर से, मगर उसके बाद मामला ठंडा हो गया था। इसलिए वो कहते हैं एस्केलेशन डोमिनेंस, उन्होंने डिटरेंस एस्टैब्लिश कर दिया। इस तनाज़े में वो जो पहला हमारा आर्मी चीफ था आसिफ मुनीर, जिससे वो बहुत एक मुहावरा चला था कि आप में टांगती हैं, उसका खैर नहीं में वो एक मजाक बन गया था। वो नहीं चाहता था कि कुछ और मामला आगे चले, तो उसकी वजह से वो बैठ गया। उससे हिंदुस्तानियों की फिर वो हल्ला गुल्ला शुरू हो, या ये कर देंगे वो कर दे, सारे इंडियन फिर वो बन गए टॉम क्रूज। तो टॉम क्रूज सिंड्रोम एक साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर है इंडिया में, जिसका इलाज अभी हमें इस बारी करना पड़ेगा। एक साउथ एशिया एनालिस्ट हैं, वो वाशिंगटन में बेस्ड हैं, असफंदियार बीर। क्योंकि ये इंडियन है असफंदार या अफगानी है, तो इनका जो है वो इंडिया से काफ़ी करीबी ताल्लुकात हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि इंडिया तो बहुत वेंजेंस और बदला लेने के चक्रों में है, और जो उनकी लीडरशिप है वो पाकिस्तान पे बेपनाह कीमत मारना चाहती है ताकि पाकिस्तान चीखे निकल जाए। और वो ये भी क्या है कि उसका रिस्पॉन्स भी आएगा, वो फोर्सफुल होगा, बड़ी जल्दी से आएगा। एक इंडिपेंडेंट एनालिस्ट हैं, वो प्रोफेसर है जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ फॉरेन सर्विस में वाशिंगटन डीसी। इनका नाम है क्रिस्टीन फेयर। उनका ये कहना था कि 2019 में इंडिया डिड नॉट हैव, उनके पास एस्केलेशन डोमिनेंस नहीं है, तो मतलब कुछ रिस्पॉन्स नहीं कर सके पाकिस्तान के बाद। वो कहती हैं कि ये नहीं पता कि ये क्राइसिस किस तरह खत्म होगा। पहले तो दोनों साइडों ने विक्ट्री डिक्लेयर कर दी, और इंडियंस ने भी कह दिया कि एक बोगस क्लेम कि हमने F-16 गिरा दिया, तो उससे दोनों ने अपने अपने अवाम को बल्ले बल्ले कह के मामला खत्म कर दिया। इस बार क्रिस्टीन कहती है कि यूएस बहुत क्लियरली कह रहा है पाकिस्तान इज ऑन इट्स ओन, और यूएस विल नॉट पुट प्रेशर ऑन इंडिया टू स्टॉप इट फ्रॉम रिटेलिएटिंग। अब ये उन्होंने शायद दी हुई है, पर इसकी एक खुशखबरी है। पहले भी हमेशा गोरा साहब आते थे, इस बार गोरा साहब लगता है वो बीच में नहीं आएंगे। अगर बहुत ज्यादा मार पड़ गई इंडियन की, उनकी छक्के छूट गए और वो काउंटर वेट चाइना के तौर पर खत्म हो गया, फिर वो भागे भागे आएंगे। पर
اس وقت چین نے ان کو ہلنے نہیں دینا. اینی وے سو یہ معاملہ آگے ہوگا ان دا نیکسٹ کپل آف ڈیز میں. یہ ہم دیکھیں گے اپنی آنکھوں میں. پاکستان کی اسٹریٹجی تو بہت کلیئر ہو چکی ہے. جب افغانیوں نے اسٹرائک کی تو دبا کے اسٹرائک کی, وہ بیٹھ گئے. افغانیوں نے ہلا گلا مچایا, یہ ہو گیا, لشکر آ گیا, وہ آ گیا, انہوں نے دبا کے اٹیک کیا, چپ کر کے بیٹھ گئے. اس کے بعد چو چو کرتے چوہوں کی طرح آتے ہیں, ان کو مارے گئے. ریسنٹلی 54 ہم نے رگڑ دیے بارڈر پہ, تو وہ تو ہمارا رسپانس اچھا جا رہا ہے. اب ان ہندوستانی جو چوہے آ رہے ہیں نا, ان کا علاج اب انہیں کرنا ہوگا, تاکہ یہ جو ان کی جو ایک مینٹل ڈس آرڈر ہے کہ یہ ٹام کروز کے مینٹالٹی رکھتے ہیں, اس کو ایک ہی دفعہ ان کا علاج کرنا پڑے گا. اور کہتے ہیں نا, لات ہو کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے, ان کو ٹھیک ٹھاک پکائی کرنی ہوگی تو ان کا جو جنون ہے سارا نکل جائے. اس طرح میں چین تو ڈیفینیٹلی پاکستان کو سپورٹ کرے گا, اس کی سٹیکس ہے. اگر پاکستان کی ڈومیننس ہوگی تو انڈیا بھی چپ کر کے بیٹھ جائے گا, اور وہ چین کے سامنے بک بک کرنی بند کر دے گا. اور دوسری چیز یہ, اس کے اگر ہتھیاروں کی ڈومیننس ہوئی تو گوروں کے بیسکلی دست لگ جائیں گے, اور باقیوں کو بھی دست لگ جائیں گے, چپ کر کے بیٹھے گے. اور دنیا میں جو چائنا کے ہتھیار بکنے شروع ہوں گے, اتنے ہی ویسٹ کے بڑا غرق ہوگا, اور ان کی جو ڈیفنس انڈسٹری کا ایک بہت بڑا یہ ایک لاس ہوگا. تو اس لیے چائنا فائنینشلی بھی چاہے گا کہ پاکستان کی ڈومیننس ایبسولوٹلی آ جائے, اسپیشلی ان دی ایئر سائڈ. اور چائنیز اپنی دوستی تو دکھا دی, انہوں نے دب کے لانگ رینج PL-15 میزائل دی ہیں, یہ تو ڈکلیئرڈ ہیں. اس کے علاوہ کیا دیا ہے وہ دیکھا جائے گا. اور ڈیفینیٹلی چائنیز کی جو AI بیسڈ الیکٹرانک وارفیئر ہے اور جو باقی ہے وہ بھی ان پلے آئے گی. انڈیا کو کمانڈ ہے ان کا S-400 پہ, وہ ایک گراؤنڈ ٹو ایئر اینٹی ایئر کرافٹ سسٹم ہے. مگر یہ ہونا ہے کہ پاکستان نے وہ جون سا اسٹینڈ آف ویپن ہے, اور باقیوں سے اس کو شروع میں ہی نرپائی کرنا پڑے گا. اور آئی تھنک کیونکہ ٹرکی کے پاس بھی S-400 ہے, چین کے پاس بھی ہے, تو اس کا علاج ہم نے نکال لیا ہوگا. سو آئی تھنک ہمارے رسپانس میں انڈیا کی S-400 بیٹریز کا جنازہ نکلتا دیکھیں گے ہم, اور ٹام کروز کے جو ڈس آرڈر ہے وہ بھی ذرا کچھ ٹھیک ہونا شروع ہوگا. ایک روسی اینالسٹ ہے مسٹر نکولو, وہ کہتے ہیں یہ کانفلکٹ ایک بہت ریئر انپریسیڈنٹڈ ہیڈ ٹو ہیڈ کانفلکٹ ہوگی چائنیز اور ویسٹرن کمبیٹ ایئر کرافٹ کی, اور اس میں ہمیں ریئل ورلڈ ٹیسٹ لگے گا ان کی کیپیبلٹیز کا, ڈاکٹرنز کا, اور انٹیگریشن کا. اور یہ انٹینس دنیا اس کو دیکھے گی بہت قریبی, اور یہ چائنیز کے اور ویسٹرن انڈین رافیل کا ڈائریکٹ مقابلہ. اس میں جو چائنیز BBRs ہیں اور PL-15 ہیں, وہ 200 کم از کم کے ہیں. That is what is going to basically dominate over the Rafale systems or with the Meteor. PL-15 کا رینج بہت زیادہ ڈبل ہے Meteor BBR سے. So اس وقت بہتر ہوگا. اور انڈیا نے بھی ہمارے وہاں پر کمبیٹ ایئر پٹرولنگ کر رہے ہو گئے تھے, تو وہاں سے جب ہمارے جہاز آئے تو وہ بھاگ گئے. مجھے لگتا ہے انہوں نے PL-15 سے لاک کیا, اور ان کا رینج نہیں چاہتا, انہوں نے کہا بھاگو بھاگو. وہ ٹام کروز کی جو ان کا ڈس آرڈر ہے, لگتا ہے کچھ ٹھیک ہونا شروع ہو رہا ہے. اس فائٹ میں اگر چینی ہتھیار ڈومینیٹ کر جاتے ہیں تو جو شفٹ ہوگی گلوبلی فرام ویسٹرن ہائیلی ایکسپینسو انفیکٹو ہتھیار ٹو دی چائنیز ہتھیار, وہ امیڈیٹلی شروع ہو جائے گی. اور چائنا کا انفلوئنس آل اوور مڈل ایسٹ ادر ایریاز آنا شروع ہو جائے گا. وہ جو چھوٹے موٹے ملک ہیں فلپینز, یہ وہ فرانڈنگ, وہ بھی ذرا رک کے سوچنا شروع ہو جائیں گے کہ زیادہ چائنا سے پنگا نہیں لینا. اس لڑائی میں بہت پاکستان اور چین اپنے ہتھیاروں کی کارکردگی دیکھیں گے, اور اس میں ان کو ملے گا کہ آگے کس طرح جانا ہے فار کمپلیٹ ڈومیننس. اور اس سے پاکستان اور چین اپنے ہتھیاروں کو اتنا پرفیکٹ کر لیں گے کہ اگلی جنگوں میں اور لڑائیوں میں وہ بالکل ڈومینیشن کی طرف چلے جائیں گے. اور انشاءاللہ اس وقت پاکستان کی ایسکلیشن ڈومیننس میں وکٹری ہوگی, اور انڈیا کا ٹام کروز مینٹالٹی ٹوٹلی ختم کر دی جائے گی.